तख्ती नंबर 19 मद्दात। ऊज़ीना हमजा ओ पेश ऊ ज़ालिया ज़ेर वी ऊज़ी नून अलिफ ज़बर ना ऊज़ीना ईलाफी हमजा कड़ी ज़ेर ई लाम कड़ा ज़बर ला ईला फा ज़ेर फी ईलाफी वूरिया वो उल्टा पेश वू रा ज़ेर री वूरी या ज़बर या वूरिया अताअन आइन ज़बर आ ता अलिफ ज़बर ता अता हमजा दो ज़बर अन अताअन गुसाअन गइन पेश गु सा अलिफ ज़बर सा गुसा हमजा दो ज़बर अन गुसाअन निशाअन नून ज़ेर नी शीन अलिफ ज़बर सा निशा हमजा दो ज़बर अन अदाउन हमजा ज़बर आ दाल अलिफ ज़बर दा अदा हमजा दो पेश उन अदाउन शवाउन शीन ज़बर सा वो अलिफ ज़बर वा शवा हमजा दो पेश उन शवाउन जज़ाउन जीन ज़बर जा ज़ालिफ ज़बर जा जज़ा हमजा दो पेश उन जज़ाउन जीआ जी या ज़ेर जी हमजा ज़बर आ जीआ शीआ शी या ज़ेर शी हमजा ज़बर आ शीआ युबीउ या पेश यू बाद या ज़ेर बुई युबी हमजा पेश उ युबीउ बरीउन बा ज़बर बा रा या ज़ेर री बरी हमजा दो पेश उन बरीउन खतीअतुहु खा ज़बर खा ता या ज़ेर ती खती हमजा ज़बर आ खतीअ ता पेश तु हा उल्टा पेश हु खतीअतुहु शूई शीन वो पेश सू हमजा ज़ेर ए शूई बिमा उन्ज़िला बाज़ेर बी मीम अलिफ ज़बर मा बिमा हमजा नून पेश उन बिमा उन ज़ाज़ेर ज़ी लाम ज़बर ला बिमा उन्ज़िला क़ालू आमन्ना क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा लाम वो पेश लू क़ालू हमजा करा ज़बर आ क़ालू आ मीम नून ज़बर मन नून अलिफ ज़बर ना क़ालू आमन्ना बनी आदम बा ज़बर बा नून या ज़ेर नी बनी हमजा करा ज़बर आ बनी आ दाल ज़बर दा बनी आदा मीम ज़बर मा बनी आदम या आदमु या करा ज़बर या हमजा करा ज़बर आ या आ दाल ज़बर दा मीम पेश मु या आदमु या अय्युहल्लज़ीन आमनू या करा ज़बर या हमजा या ज़बर आई या पेश लू या अय्यु हा लाम ज़बर हल लाम ज़बर ला या अय्युहल्ला ज़ाल या ज़ेर ज़ी नून ज़बर ना या अय्युहल्लज़ीन हमजा करा ज़बर आ मीम ज़बर मा आमा नून वो पेश नू आमनू या अय्युहल्लज़ीन आमनू उलाइका हमजा पेश उ लाम कड़ा ज़बर ला उला हमजा ज़ेर ए उलाई क्या ज़बर क्या उलाइका मलाइकतु मीम ज़बर मा लाम कड़ा ज़बर ला मला हमजा ज़ेर ए मलाई क्या ज़बर क्या ता पेश तु मलाइकतु
الآن همزة لام كلا زبر همزة كلا زبر نون زبرنا الآن آمين همزة ميم كلا زبر ميم يا زير ميم نون زبرنا آمين والصافات والصاد زبر والصاد فاكرة زبر صاف والصاف فاكرة زبر فا تازيتي والصافات ولا تحاضون وهو زبر و لام الف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تحاضات كلا زبر حاض ولا تحاضات وفيش بون زبرنا ولا تحاضون صواف صاد زبر صا ووفا زبر واف صواف فا زبر فا صواف غير مضار غين يا زبر غي را زبر را غير ميم باسمو غير مو ضاد را زبر ضار غير مضار غاد زر غير مضار ولا جان وهو زبر و لام الف زبر لا ولا جيم نون زبر جان ولا جان نون دو پیش نون ولا جان لضالون لام زبر لا ضاد لام زبر ضال لضال لام وبيش لو نون زبرنا لضالون ظانين ظانون زبر ظان نون يا زرني ظاني نون زبرنا ظانين ولا الضالين وهو زبر و لام ضاد زبر لض ضاد لام زبر ضل ولا الضال لام يزل ولا الضالين نون زبرنا ولا الضالين لا إله إلا أنت لام الف زبر لا همزة غير إيه لا إيه لام كلا زبر لا ها زبرها لا إله همزة لام زير إلا ما الف زبر لا إلا همزة نون زبر أنت زبرت أنت لا إله إلا أنت هؤلاء هكذا زبرها همزة پیش او هاء لام الف زبر لا هؤلاء همزة زير إيه هؤلاء فإذا جاءت الصاخة فزبر فا همزة زير إيه فإذا الف زبر زا فإذا جيم الف زبر جاء همزة زبر أ فإذا جاء تا صاد زير الصاد خا زبر صاخ فإذا جاءت الصاخ خا زبر خا تا بيشتو فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة هنيئا مريئا ها زبرها نون يا زيرني هني همزة ميم زبر هنيئا ميم زبر ما را يا زيري هنيئا مري
همزة دو زبر أن هنيئا مريئا أتحاجوني همزة زبر أ تا پیش تو أتو حاجيم زبر حاج أتحاج جيم نون پیش جون نون يا زيني أتحاجوني فإذا جاءت الطامة الكبرى فزبر فا همزة زير إي فإي ذال ألف زبر ذا فإذا جيم ألف زبر جا همزة زبر أ فإذا جاء تا طا زير تط طاميم زبر طام فإذا جاءت الطام ميم زبر ما تلم بيشتل فإذا جاءت الطامة الكاف با بيش كبرى كلا زبر را كبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى سبز حروف को मोटा करें बाकी तमाम रंगों के हुरूफ बारीक पढ़ें सुर्ख निशान पर गुन्ना करें नीले निशान पर कलकला करें हुरूफ मुक़त्तआत अलिफ लाम मीम अलिफ लाम मीम صاد ألف لام را ألف لام ميم را كاف ها يا عين صاد طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حاميم حاميم عين سين قاف قاف نون